दुरानी साहब आज तो किसी मंतकी नुक्ते तक नहीं पहुंच सके, ना तो इत्तफाक हो सका। क्या समझते हैं कि कल जो मियां नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात है मौलाना की, उसमें कोई रास्ता निकल सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जनाब, ये जो मुलाकातें हैं और इन मुलाकातों का अच्छा जो पहलू है वो ये है कि अच्छा होता है आपस में मेल मुलाकात रहनी चाहिए, सोशल और एक पॉलिटिकल इंटरेक्शन होता रहना चाहिए। लेकिन बात ये है कि ये जो तरमीम जिसके सिलसिले में मुलाकात हो रही है, इसके होने की एक ही शक्ल है कि ये मुत्तफिका हो। अगर ये मुत्तफिका नहीं होगी तो फिर ये तरमीम नहीं होगी, बल्कि ये एक तखरीब का सबब बनेगी। और इस वक्त जहां तक सवाल है, जो अंदर की एक सस्पेक्टेड खबर है वो ये है कि जनाब हुकूमत कह रही है कि जी ठीक है, हम जो बेंच है वो जो क्या कहते हैं वो जो है आईनी अदालत से हम पीछे हट जाते हैं, बेंच मान लेते हैं और आप जो है वो चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट के हमारे तरीके को मान लें। ठीक है, तो मतलब ये है कि वो आईनी तरमीम चाहते हैं जिसके नतीजे में मतलब चीफ जस्टिस जो है वो उनकी मर्जी का लग जाए और अदालत आइंदा के लिए उनके कंट्रोल में आ जाए। तो मेरा ख्याल है ये क्विड प्रो को जो है ये ना कोई करा सकता है, ना होगा और ना ही इसका कोई इम्कान है। लिहाजा मौलाना की अच्छी बात है कि वो मुसलसल राब्ता भी कर रहे हैं और वो अपनी जिम्मेदारी अदा और झुक भी नहीं रहे किसी के आगे। ठीक है दुरानी साहब, आप चूंकि मौलाना साहब के बड़े करीब तरीन हैं, आपने कहा झुक भी नहीं रहे। कल का जो इशाइया है नवाज शरीफ साहब जो दे रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब को, इशाइये हमेशा उस वक्त होते हैं जब मामला आखिरी हद तक और बस सिर्फ उसे आखिरी धक्का लगाना और ख़त्म हो जाए। तो आप समझते हैं कि आखिरी धक्के की बात मियां नवाज शरीफ साहब करने जा रहे हैं और मौलाना साहब को मना लेंगे? क्योंकि जाती उम्रा में जो जाता है मान के आता है। अभी तो बरखा दत्त पता नहीं मान के आई है। उन्होंने तो आज तो उन्होंने मोदी साहब को मनाने की कोशिश की है। ठीक है ना जी, तो मुझे नहीं पता कि वो ये यासर नहीं मान रहा। जब मैं बात करता ना मियाँ साहब की कि मियाँ साहब मोदी साहब को बड़ा पसंद करते हैं तो इससे बुरा लगता है। नहीं वो तो ठीक है ना, मोदी मेरा तो कोई इतराज नहीं है, मैं तो सभी को अच्छा समझता हूँ। अच्छा, तो अब उसमें ये है कि बरका दत्त हुआ या मियाँ साहब के पास जब जाएंगे, अपना मौलाना साहब जाएंगे तो बड़ी अच्छी बात है। मियाँ साहब अच्छा मतलब खाना वाना तवाज़ो अच्छी करते हैं, लेकिन मौलाना के पास उन्हें देने के लिए क्या है और मियाँ साहब के पास क्या मॉरल ग्राउंड है? वो एक हारी सीट पे बेचारे मतलब जीते हुए इंसान है और उसके बाद मतलब पता नहीं उनके लिए तो क्या पता नहीं उनका पता। अच्छा मतलब उनको आप क्या मैं समझता हूँ कि इस सारी सूरत हाल के अंदर ये खाना नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन के तौर पे तो अच्छा होगा, वरना कंसेंसस तो उस वक्त पैदा होगा जब पीटीआई भी शामिल होगी। या तो मियाँ साहब पीटीआई को भी बुला लें और मौलाना उनको ले आए और फिर कोई कंसेंसस हो जाए, वरना ये है कि जो सबकी तरमीम होगी वही तरमीम होगी, किसी एक पार्टी की तरमीम नहीं होगी। मौलाना ने बड़ा अच्छा सियासी तौर पे सारे मामलात को चलाया है और उसको उन्होंने जिंदा रखा है और बहुत एक जिसे कहते हैं मतलब जिंदगी का सबूत दिया है उन्होंने इस सारे प्रोसेस में। लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि इस खाने के नतीजे में कोई ऐसी आईनी तरमीम निकल आएगी जिसके नतीजे में आइंदा अदलिया जो है वो मुकम्मल तौर पर हुकूमत की गिरफ्त में आ जाए। दुरानी साहब, ये बताइए, आपने कहा कि वो आईनी बेंच के ऊपर माने हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा कि चीफ जस्टिस की तयनाती के तरीक़ाकार को आप मान जाएं। वो तरीक़ाकार में पहले तो बाज़गश्त 3 जजेस की थी, अब बातें 5 की हैं, तो उनकी तरफ से क्या तरीक़ाकार होगा? देखें जनाब, ना 3 ना 5, जो मौजूदा तरीक़ाकार है बड़ी मुश्किल से किसी
ایک ادارے کو میرٹ کی بنیاد کے اوپر چلنے کا راستہ ملا ہے، ٹھیک ہے نا جی. اور پاکستان کے اندر ہمیشہ سے اداروں کی تباہی کے اندر حکمرانوں نے ایک بڑا بنیادی کردار ادا کیا ہے، جو کہ کسی بھی صورت میں اس وقت اس کردار کی قوم کو ضرورت نہیں، اس کی قوم کی ضرورت نہیں ہے. لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ طریقہ کار تو یہی ہے کہ جو اس وقت طریقہ چل رہا ہے اور جو کہ میرٹ کا طریقہ ہے، بلکہ اور اداروں میں بھی اسی کی طرف جانا چاہیے ہمیں، کہ ہم جو بھی سینئر موسٹ ہو، جو بھی میرٹ کے اوپر کسی پوزیشن کے لیے کوالیفائی کرتا ہو، اس کو ہم وہاں لگائیں، تاکہ یہ جو ڈسکریشنری پاورز ہیں اور یہ ایک وہ لوگ جو ہارے ہوئے لوگ ہیں، جو عوام کے ریجیکٹ لوگ ہیں، جنہیں عوام نے تسلیم نہیں کیا، ان کو عدلیہ تسلیم کر لے اور ان کے کہنے کے اوپر عدلیہ کی جو ہے وہ اپوائنٹمنٹس ہو جائیں، اور ان کے کہنے سے عدلیہ کے لیے چیف جسٹس منتخب ہو جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی ترمیم جو ہے وہ آئینی ترمیم تو نہیں ہوگی، اس کو تو چیف جسٹس ترمیم کہیں گے آپ. تو اس لحاظ سے میں نہیں سمجھتا کہ اس سارے ایکسرسائز میں سے کچھ نکل سکے گا. اور مولانا بھی چاہیں، میں بھی چاہوں، میاں صاحب تو کیا چاہیں گے، وہ مطلب یہ ہے کہ یہ کچھ اس میں سے میاں صاحب تو نریندر مودی چاہیں گے نا جی، جو انہوں نے آج خواہش کے ساتھ کیا. وہ انہوں نے آج برکت کو نکال دیا اپنے گھر سے، تو بس وہ کافی ہے. تو اس کے بعد جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ یہ کس نے یہ مینڈیٹ دیا ہے کہ یہ جناب انڈین پرائم منسٹر کو دعوتیں دیتے پھریں، اور ہمارے کشمیریوں کے خون کے اوپر سے جو ہے یہ اس لیے کہ وہ انڈیا کے 6,000 کے ریزرو ہے، پاکستان کے انہوں نے 8,000 کے ریزرو کر دیے ہیں، اس لیے امیر لوگوں کو یہ اکوموڈیٹ کر رہے ہیں، اور پاکستان کے عوام کے لیے ان کے گھر میں کوئی کبھی کسی پچھلے کتنے عرصے سے کبھی کسی پاکستانی جرنلسٹ کو انہوں نے دیا انٹرویو نہیں، ان کے تو سامنے نہیں آ رہے آج کل سنا ہے. ہاں تو پھر یہ ہے کہ جی میاں صاحب کو سامنے لانے کے لیے اگر ہمیں مطلب انڈین جرنلسٹوں کو بلانا پڑے گا، تو پھر میاں صاحب کو ہمارے سے کوئی چیز بنوانے کے لیے بھی کسی کو لانا پڑے گا نا. میاں صاحب جو ہے وہ چائنا اور جو ہمارا سی پیک کا ایگریمنٹ ہے اس سے نکل کے وہ امریکن جو وہ ہے مطلب امریکن انفلوئنسڈ ایریاز ہے ان میں جانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ان کا سارے کا سارا بزنس اور ان کی ساری انویسٹمنٹ جو ہے وہ اسی ایریا میں ہے جو امریکن انفلوئنس ایریا ہے. اس لیے انڈیا کے ساتھ انہیں تعلقات بہت اچھے لگتے ہیں، کیونکہ انڈیا اس وقت امریکن لاء میں شامل ہو چکا ہے. اور ہم اگر سی پیک چاہتے ہیں یا ایسا ہی مطلب یہ والی جو اس وقت کانفرنس ہو رہی ہے ہماری، اس کانفرنس میں ان کا انٹرسٹ نہیں ہے. چلیں مطلب وہ بڑے ہیں، ان کا حق ہے، وہ جو چاہیں ٹھیک ہے جی. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت پاکستان کے عوام جو ہیں ان کے لیے یہ باتیں کوئی وہ مطلب انہیں اچھی لگ رہی ہیں. ان کو دکھ ہو رہا ہے ان سب چیزوں کا کہ جن لوگوں کو ہم اقتدار میں لاتے ہیں ان کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں بنتا، اور وہ ہمارے سے بجائے جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ تعلق بنانا چاہتے ہیں جن کے ساتھ وہ تجارت کر سکتے ہیں. جب تجار کو آپ حکمران بنائیں گے تو ان کے تعلقات بھی تجارتی تعلقات ہوتے ہیں. تو اب وہ تجارت کا تعلق انہوں نے انڈیا سے وہ سمجھتے ہیں، اور انڈیا کے میں نے تو کل کہا ہے کہ کشمیر کا ایشو جو ہے وہ بائی لیٹرل نہیں ہے، وہ ٹرائی لیٹرل بھی ہے. کشمیر کا ایشو چائنا کا بھی ایشو ہے. آپ کو اس چیز کو چائنا کے ساتھ مل کے اٹھانا چاہیے، اور چائنا کے ساتھ کشمیر کا کانفلکٹ اسی طرح کا ہے جس طرح کا کانفلکٹ پاکستان کا اور کشمیر کا ہے، اور وہ انگریز کا چھوڑا ہوا کانفلکٹ ہے. اور وہ کانفلکٹ جو ہے اس کو ریزالو کرنے میں ریجنل قوتیں جو ہیں وہ ایک اچھا رول پلے کر سکتی ہیں، اور انہیں کرنا چاہیے. تو آئندہ بھی یہ ایک راستے ہیں جنہیں ہمیں ہم لڑنے کی بات نہیں کرتے، لیکن یہ نہیں کہ آپ ساری قوم ادھر کھڑی ہو اور آپ جناب اسی دن جس دن جو ہے پاکستان کو تھوڑی سی عزت مل رہی ہے آپ ان افراد کو بلا لیں جن سے جو ہمیشہ پاکستان کے بارے میں زہر اگلتے ہیں،
हम लड़ाई वाले नहीं हैं, आपको वो भी नहीं है कि जी और आप अपने लोगों को एक्यूज करना शुरू कर दें, अपने मुल्क को एक्यूज करना शुरू कर दें। अपने ही वो कभी एक्यूज करते हैं कि उन्होंने गुजरात में क्या किया था, मोदी साहब ने कभी माफी मांगी है इस चीज की मुसलमानों के साथ वो क्या करते हैं, वो कभी इसका इकरार करते हैं? मियाँ साहब को चाहिए कि उस इकरार से पहले उनसे भी कोई इकरार करे, उनसे भी बाज़-पुरस की जाए ना, उनसे भी दिल के हाल जो हैं वो आप अपना कर देते हैं, तो फिर उनसे भी पूछा जाए कि ये जो खत्ते के अंदर तबाही के आप मोर्द इल्ज़ाम आपको ठहराया जाता है और आप उसके सबब बनते हैं, तो उसकी भी कुछ वजाहतें आप पेश करें ताकि बैलेंस किया जा सके मौक़िफ़ को। बसूरत दीगर एक तरफ़ा मोहब्बत जो है वो अक्सर औक़ात ले डूबती है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली दुरानी साहब इस हवाले देने के लिए।